नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में थोड़ा सा हमें सॉल्यूशंस की तरफ चलना चाहिए, हल की तरफ चलना चाहिए। मुझे नाज़रीन ये महसूस होता है कि पाकिस्तान के सियासी रहनुमा, सियासी लीडरान, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के जो लीडर्स हैं वो लोग ये तो कह देते हैं कि पाकिस्तान में इंतहा पसंदी एक प्रॉब्लम है, इसका कुछ करना चाहिए, ये खौफनाक प्रॉब्लम है। लेकिन दर हकीकत पाकिस्तान की सियासी जमातों, सियासी लीडरान और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई कंसेंसस नहीं है। उन्होंने अभी तक इसको प्रायोरिटाइज नहीं किया कि पाकिस्तान में अगर इंतहा पसंदी को रोल बैक ना किया गया, अगर इंतहा पसंदी को कंट्रोल नहीं किया गया, अगर इंतहा पसंदी के रुझानात को रिवर्स नहीं किया गया, तो पाकिस्तानी रियासत और पाकिस्तानी माशरा जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। अभी तक पाकिस्तानी सियासी जमातों का इस पे कंसेंसस नहीं हो सका। इस कंसेंसस के बाद ही एक सियासी हिकमत अमली डेवलप हो सकती है। उसके स्टेप्स हम देखना चाहेंगे इस सेगमेंट में। शुरू करता हूं मुशर्रफ ज़ैदी साहब से। जनाब, कैसे ये हिकमत अमली बन सकती है जब तमाम सियासी जमातें, मेन स्ट्रीम सियासी जमातें जो हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान नून, क्यू, पीपीपी, एमक्यूएम, एएनपी, इनमें से किसी में इतना तप्पड़ नहीं है कि वो जो रिलीजियस पार्टीज हैं उनकी आंखों में आंख डाल के कहे कि बहुत हो गई, तुम्हारी जो ब्लैकमेलिंग और हाईजैकिंग है एजेंडे की, बहुत हो गई। अगर तुमने एजेंडा चलवाना है तो जाओ, लोगों को अपनी बातों से मनवाओ, इलेक्शन जीतो, पार्लियामेंट में आओ और जो लॉ लगाना है इस मुल्क में लगाओ। लेकिन अगर ये तुम नहीं कर सकते तो बंदूक के जोर पे और लकड़ियों के जोर पे और जलते हुए टायरों के जोर पे इस मुल्क में हुक्मरानी तुम नहीं कर सकते, क्योंकि तुम इलेक्शन नहीं जी सकते। अगर तुमने आके पाकिस्तान की पार्लियामेंट में बैठना है तो फिर तुम्हें इंतहा पसंदी छोड़नी पड़ेगी, इंतहा पसंदी को कंडेम करना पड़ेगा। ये इंतहा पसंदी का ड्रामा, ये खौफ, ये ब्लैकमेल जो तुम हमें कर रहे हो पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातों को, ये अनएक्सेप्टेबल है। क्यों हारून साहब, इन्हें ये पोजीशन तो लेनी पड़ेगी ना। ये पाकिस्तान की जो 4 बड़ी जमातें हैं, 4 या 5 बड़ी जमातें, इनको मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ ये पोजीशन लेनी पड़ेगी। सही है। देखिए, ये मौलाना फजलुर रहमान अब भी हलीफ हैं जरदारी साहब के, अब भी उन्हें वजीर आजम के खिलाफ इस्तेमाल करने की वो कोशिश कर रहे हैं। मुशर्रफ साहब के भी हलीफ थे एमएमए वाले, आपको याद है उन्होंने कार्रवाई करने नहीं दी। सुबह सरहद में मामला कितना, जो पख्तूनख्वा जिसका नाम है, मामला कितना खराब होता गया। लेकिन कैसे ये लोगों उनसे कह सकते हैं कि आप एक्सप्लॉइट ना करें? ये तो खुद एक्सप्लॉइटर हैं। इनकी कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं, इनके पैसे मुल्क से बाहर, इनकी औलादें मुल्क से बाहर, इनकी तो कोई अखलाकी साख ही नहीं है। जमहूरियत, हर चीज, कारोबार भी, सियासत भी, तमाम चीजें साख पे खड़ी होती है। इनकी जरदारी से भी क्या साख है, वजीर आजम की क्या साख है? और ये कहते हैं जी हमने वोट ले लिए, अब हमारे पर हम बादशाह हैं, हम जो सलूक आपसे चाहे करेंगे, आपके अदारे लूटेंगे, टैक्स कलेक्शन नहीं करेंगे, कभी कोई सही पुलिस अफसर नहीं लगाएंगे, पटवार को ठीक नहीं करेंगे, जो चाहेंगे हम करेंगे। अच्छा, ये लेकिन इफ्तिखार, इससे तो आप एग्री करेंगे कि जो पहला इंपॉर्टेंट इकदाम है, अगर पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमातें एक कंसेंसस पैदा कर लें आपस में, ये 3-4 बड़ी जमातें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, मुत्तहिदा कौमी और पीएमएलक्यू जो है, ये एक कंसेंसस डेवलप करें कि हमें इंतहा पसंदी का मुकाबला करना है, तो पहला स्टेप ये होगा कि वो मजहबी अनासिर जो इंतहा पसंदी फैलाते हैं उनके साथ ये सियासी प्लेटफॉर्म पर नहीं बैठेंगे, और अगर बैठेंगे तो उन्हें मजबूर करेंगे कि इंतहा पसंदी को कंडेम करें। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, और ऐसे ही होना चाहिए। और फिर वापस बात आएगी रूल ऑफ लॉ पे। भाई सिर्फ रूल ऑफ लॉ पे वापस आ जाए। जो किताबों में लिखे हैं, जो कवानीन मौजूद हैं, उन कवानीन का एहतराम किया जाए। सज़ा का जो तरीक़ाकार अदालती निज़ाम में मौजूद है उस पर अमल किया जाए, और जो सज़ा दी जाए अदालतों का, उसका एहतराम किया जाए। खुद सज़ा देने का रवैया ये मुनासिब नहीं है, ये असूली नहीं है, ये तबाही की तरफ ले जाएगा, ये पाकिस्तान में अनारकी फैला देगा। आज तो आप एक सलमान तासीर से डिसएग्री करके उस पर फतवे दे के आपने उसको उसकी ज़िंदगी से महरूम कर दिया। कल किसी और मसले पे भी ये अगर ऐसे फतवे आ गए, अगर इनके बामी इख्तिलाफात में फतवे आने शुरू हो गए, अखबारों में छपने शुरू हो गए, टेलीविजन के ऊपर आके इन्होंने प्रीच करना शुरू कर दिया, तो फिर और कत्ल होंगे। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में, खुदावंद करीम के इस दिए गए मुल्क में, जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम किया जाता है, माना जाता है, यकीन का हिस्सा है, ईमान का हिस्सा है, उस मुल्क में कवानीन जो भी हैं उनका एहतराम करो।
تو دوسرا پھر امپورٹنٹ سٹیپ یہ بنتا ہے، دوسری ریکمنڈیشن اس میں سے افتخار صاحب یہ بنتی ہے کہ اگر رول آف لا ہے تو وہ لوگ جو فتوے دیتے رہے کہ 2 کروڑ روپے دیں گے فلاں کو قتل کر دیں، سلمان تاثیر کو قتل کر دیں، 5 لاکھ روپے دیں گے آسیہ بی بی کا سر لے آئیں، ان لوگوں کی فوری طور پہ گرفتاریاں ہونی چاہیے، کہیں فیڈرل گورنمنٹ کے ہاتھ میں اور کہیں پروونشل گورنمنٹس کے ہاتھ میں، اور ان خطرناک جنونیوں کو فوری طور پہ جیلوں میں بند کرنے کی ضرورت ہے اگر ہمیں رول آف لا چاہیے۔ آپ ایگری کریں گے نا اس سے؟ بالکل۔ دیکھیں اگر کوئی شخص بھی کسی آدمی کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ فلانے آدمی کو قتل کرنے کے لیے میں اتنے پیسے دوں گا، میں پاکستان کے تمام آئی جیز 4 صوبوں کے آئی جی سے پوچھتا ہوں، میں اسلام آباد کے جو چیف انسپیکٹر ہیں ان سے پوچھتا ہوں کہ قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اگر قانون یہ کہتا ہے کہ کسی بھی شخص کے قتل کے لیے اگر پیسوں کا اعلان کیا جائے تو کیا وہ پاکستان میں موجود قوانین کی وائلیشن نہیں ہے؟ اگر وائلیشن نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے، پھر آپ ان کو کچھ نہ کہیں۔ اگر یہ وائلیشن ہے تو پھر آپ قانون پر عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ کون ذمہ وار ہے اس ناکامی میں؟ آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں اس ملک میں؟ خدا کے لیے اللہ رسول کے واسطے اس ملک کو مذاق مت بنائیں۔ میرے ساتھ میں آخری ایک کوسچن یہاں پہ ایڈریس کرتا، لیکن مشرف یہ ایک جو بہت ہی امپورٹنٹ اس میں چیز ہے جس میں عمل نہیں ہو سکا کہ پاکستان کے تعلیمی نصاب کے اوپر، مدرسوں کا ہو یا مین سٹریم سکولوں کا ہو، اس تعلیمی نصاب کا ریویو کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ اس تعلیمی نصاب میں اخلاقیات میں، ایتھکس میں، مذہب کے نام پہ کیا پڑھایا جا رہا ہے۔ تعلیمی نظام میں بہت سارے مسائل ہیں اور اس میں کریکولم اور یہ مدارس کے مسائل جو ہیں وہ بھی اپنی اہمیت رکھتے ہیں، لیکن جو انتہا پسندی اور جو خوشی کے مناظر جو دیکھے جا رہے ہیں، اور وہ مطلب وہ آپ کو کونوں میں نہیں ملیں گے، کافی کامن ملیں گے آپ کو پاکستان میں اس وقت، خوشی کا جو مطلب ایک وہ اظہار کیا جا رہا ہے کہ یہ ہوا، یہ قتل ہوا اور قتل کرنے والے اس کو ہیرو بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ صرف تعلیمی نظام کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک اور چیز کا مسئلہ بھی ہے، اور وہ ہے مسجد سے خارج ہونے کا۔ جو لوگ وہ صلاحیت رکھتے ہیں کہ ایک ماڈریٹنگ فورس ہوتے، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو اچھی طرح سے ڈیپتھ لا سکتے تھے ہمارے مذہبی ڈسکورس میں، وہ لوگ مسجدوں میں نہیں ہیں۔ وہ مطلب جمعے کے جمعے شاید چلے جاتے ہوں، لیکن آپ کسی ظہر کی نماز کے دوران مسجد میں جھانک کے دیکھیں تو یا آپ کو بوڑھے ملیں گے یا غریب آدمی ملیں گے۔ وقت میرا بالکل ختم ہو گیا۔ مشرف صاحب آپ کا، ہارون رشید صاحب آپ کا، اسی طرح سے افتخار احمد صاحب کا ہمیں لاہور سے جوائن کرنے کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ وقت آ گیا ہے پاکستان کے اندر کہ اگر پاکستان کی سیاسی جماعتیں، پاکستان کے سیاسی لیڈران اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے جو ایگزیکٹوز ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے جو ایگزیکٹوز ہیں، انہوں نے اگر یہ ریئلائز کر لیا ہے، وہ کہتے تو ہیں کہ انتہا پسندی پاکستانی ریاست کے لیے ایک خطرہ ہے، لیکن اگر انہوں نے واقعی احساس کر لیا ہے کہ انتہا پسندی پاکستانی ریاست کو اور پاکستانی معاشرے کو تباہ کر رہی ہے، تو یہ وقت آ گیا ہے کہ یہ مل کے ایک سیاسی حکمت عملی، ایک اسٹریٹجی ڈیولپ کریں کہ انتہا پسندی کو ہم نے اس ملک میں رول بیک کیسے کرنا ہے، اسے ہم نے ریورس کیسے کرنا ہے۔ اور وہ حکمت عملی کا پہلا اقدام یہ ہوگا کہ چھوٹی یہ جو سیاسی عناصر ہیں، جو مذہبی سیاسی عناصر ہیں، جو انتہا پسندی پھیلاتے ہیں، انہیں مین سٹریم میں آپ انٹروڈیوس نہیں کریں گے۔ تب کریں گے جب ان کے ساتھ آپ کا پہلے یہ ڈیمانڈ ہوگی کہ یہ انتہا پسندی پھیلانا بند کریں گے۔ دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے۔ بہت شکریہ۔